बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एनालिस्ट और स्कॉलर ज़ैनुल आबिदीन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आजकल पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर और ख़बरों के चैनल के ऊपर एक बहुत बड़ी ख़बर जो है वो गर्दिश कर रही है, जिसके मुताबिक जो मुल्क का निज़ाम है इलेक्शनों का वो तब्दील हो रहा है, यानी पार्लिमानी निज़ाम से सदारती निज़ाम हो रहा है। तो आम आवाम बेचारी को तो पता ही नहीं है कि जो पार्लिमानी निज़ाम है उसमें क्या होता है, जो सदारती निज़ाम है उसके अंदर क्या होता है। तो इन दोनों चीज़ों को पहले समझना पड़ेगा कि पार्लियामेंट जो है उसके अंदर वज़ीर आज़म की क्या ताकत होती है, और अगर मुल्क में सदारती निज़ाम हो तो सदर के पास क्या ताकत होती है, और फिर इन दोनों निज़ामों में से कौन सा निज़ाम बेहतर है। तो इन पर मैं चीता चीता थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा, क्योंकि ये ऐसे तो जो टॉपिक बहुत लंबा है, लेकिन मैं मुख्तसर जो है ना इसको कंसाइज स्टेटमेंट के साथ ख़त्म करूँगा कि पार्लिमानी और सदारती निज़ाम में कौन सा निज़ाम बेहतर है। अब जो पार्लिमानी निज़ाम है वो पाकिस्तान, इंग्लैंड, इस तरह के मुल्कों में, इंडिया के अंदर ये निज़ाम है। इस निज़ाम के मुताबिक जो पहले हदूदबंदी की जाती है, सारे मुल्क के अंदर MP MNA बनाए जाते हैं, फिर वो MP MNA लोगों से वोट लेते हैं और फिर जाकर अपना कोई नुमाइंदा मुंतखब करते हैं जब उनको पार्लियामेंट के अंदर अक्सरियत मिल जाती है। यानी MP MNA जो होते हैं उनकी जो पार्टी है, जैसे पाकिस्तान में PTI थी और मुस्लिम लीग नून थी, तो जो PTI थी उसको अक्सरियत मिल गई और उसने अपना वज़ीर आज़म चुन लिया। यानी पार्लियामेंट के अंदर जिसको अक्सरियत मिल जाती है वो अपना नुमाइंदा चुन लेती है। इसको पार्लिमानी निज़ाम कहते हैं, जिसमें वज़ीर आज़म मुल्क का हेड होता है और वज़ीर आज़म मुल्क को चलाता है। अब इसमें फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि जो पार्लिमानी निज़ाम होता है उसमें वज़ीर आज़म के पास ज़्यादा ताकत होती है और सदर के पास कम ताकत होती है। मिसाल के तौर पर जो अभी पाकिस्तान के मौजूदा सदर हैं आरिफ अलवी साहब, तो उनके पास वज़ीर आज़म जितनी ताकत नहीं है और वो सिर्फ़ एक साइन के तौर पर जो है सदर हैं। अब सदर को मुंतखब कौन करता है? जब वज़ीर आज़म मुंतखब हो जाता है तो उसके बाद जो सारे सूबे हैं उनकी पार्लियामेंट जो है वो सदर को वोट देती है और फिर कोई ना कोई बंदा जो है उसको मुल्क का सदर बनाया जाता है। अब उसमें जो बड़ी ताकत है मुल्क के अंदर, मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए, बिल पेश करने के लिए, वो सारी पार्लियामेंट के पास है। और इसमें एक और बहुत बड़ी बात यह है कि जो पार्लिमानी निज़ाम होता है उसके अंदर सारी ताकतें एक ही बंदे के पास नहीं होती। जैसे वज़ीर आज़म है कि वो अपनी मनमानी करे और ख़ुद ही बिल मंजूर करे। उसमें एक बिल जो है पार्लियामेंट के अंदर पेश किया जाता है और उसमें एक अक्सरियत चाहिए होती है कि अगर इतने बंदे इस बिल को मंजूर करते हैं तो वो बिल मंजूर हो सकता है। अकेला वज़ीर आज़म उस बिल को मंजूर नहीं कर सकता। और दूसरी बात यह है कि जो वज़ीर आज़म है वो अदलिया के सामने जवाबदेह होता है। अब अदालत ने कई दफ़ा बुलवाया है इसको, इमरान खान को, और जो है पिछले माजी में अगर आप देखें तो जो यूसुफ रज़ा गिलानी है उसको जो है अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार देकर बरतरफ भी कर दिया था। यानी जो पार्लिमानी निज़ाम है उसके अंदर जो अदलिया है उसको सबसे ज़्यादा ताकत होती है। वो वज़ीर आज़म को बुला सकती है, वज़ीर आज़म से पूछगछ कर सकती है और मुल्क के मामलात के बारे में सो मोटो एक्शन ले सकती है। और वज़ीर आज़म को अगर कानून शिकनी में आ जाए कि इसने फ़लाँ कानून की खिलाफ वर्जी किया तो वो वज़ीर आज़म को सुप्रीम कोर्ट उतार भी सकती है। जैसे मैंने आपको मिसाल दी कि यूसुफ रज़ा गिलानी को 30 सेकंड की सज़ा देकर नाअहल करार दे दिया गया। अब इस निज़ाम के अंदर तो वज़ीर आज़म जो है वो उतारा जा सकता है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए। यानी अगर पार्लियामेंट के जो नुमाइंदे हैं वो ये कहें कि जो वज़ीर आज़म ठीक नहीं है, वो इकट्ठे होकर, जैसे पिछले 6 महीने पहले हो चुका है कि उन्होंने नो कॉन्फिडेंस का जो वोट है वो दिया, लेकिन उसमें जो ज़्यादा लोग थे वो वज़ीर आज़म के हक़ में थे और कम लोग जो थे वो वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ थे। इस तरह नो कॉन्फिडेंस का जो वोट है, अदम एतमाद का जो वोट है, वो पास नहीं हो सका और वज़ीर आज़म अपनी जगह पर कायम रहा। अब वज़ीर आज़म इस तरीके से भी नाअहल हो सकता है और दोबारा इलेक्शन हो सकते हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए। और दूसरा तरीका यह है कि अगर वज़ीर आज़म की ख़ुद की पार्टी ये फ़ैसला करे कि वज़ीर आज़म को उतार दिया जाए, तो वो ख़ुद भी अपनी अक्सरियत के साथ वोट देकर वज़ीर आज़म को उतार कर अपनी पार्टी में से नया वज़ीर आज़म मुंतखब कर सकती है, लेकिन इसके लिए दोबारा इलेक्शन की ज़रूरत नहीं होती। यानी सिर्फ वज़ीर आज़म तब्दील होगा, लेकिन जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अपोजिशन की तरफ से आएगा तो फिर री इलेक्शन होगा। अब इसमें देखना यह है कि जो सदारती निज़ाम है वो किस हद तक सदर के पास उसकी ताकत है और क्या वो निज़ाम ज़्यादा बेहतर है।
امریکہ کے اندر اس کی ایک کامیاب مثال ہے کہ وہاں پر صدارتی نظام قائم ہے، اور وہاں پر 538 جو ان کے نمائندے ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ لوگوں سے ووٹ لیتے ہیں اور وہ الیکٹورل کالج جو ہے وہ بناتے ہیں۔ ان 538 جو نمائندے ہیں، یعنی یہی مثال سمجھ لیں جو ایم پی ایم این اے ہیں، ان کو ایک ووٹ دینے کا حق ہوتا ہے، اور اگر 270 ووٹ صدر کو مل جاتے ہیں تو وہ جیتا ہوا مانا جاتا ہے، اور وہ اپنی کیبنٹ بنانے کے لیے کہتا ہے، یعنی کہ 538 میں سے 270 ووٹ جس کو مل گئے تو وہ صدر بن جاتا ہے اور وہ اپنی کیبنٹ خود بناتا ہے، اور اس طرح اس کے پاس جو طاقت ہے وہ ان لمیٹیڈ ہے۔ یعنی پارلیمانی نظام کے اندر تو وہ کوئی بل خود منظور نہیں کر سکتا یا ریجیکٹ نہیں کر سکتا، لیکن جو صدارتی نظام ہے اس کے اندر صدر کے پاس ویٹو پاور ہوتی ہے، یعنی اگر پارلیمان نے کوئی بل پاس کر دی ہے تو وہ منظوری کے لیے صدر کو بھیجے گی، اور صدر جو ہے اس بل کو اگر اپنے پاس رکھے 14 دنوں کے لیے، جس طرح کوئی اس کا عرصہ مقررہ ہے، تو وہ بل خود بخود ختم ہو جائے گا، یعنی وہ بل منظور ہی نہیں ہو سکے گا۔ اس کو پاکٹ ویٹو، یعنی جو صدر کی ذاتی پاور ہے بل کو ختم کرنے کی، کہ وہ بل کل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اس کو پاکٹ ویٹو پاور کہتے ہیں صدر کی۔ اور یہ امریکہ میں عام طور پر کئی دفعہ دیکھا گیا ہے کہ جو صدر ہے اس نے جو بل ہے وہ منظور نہیں کیا۔ اس کے علاوہ صدر کے پاس ایک بہت بڑی طاقت اور یہ ہوتی ہے کہ وہ جو جنگ ہے وہ ڈکلیئر کر سکتا ہے، یعنی وہ کسی ملک کے خلاف بغیر دوسرے لوگوں سے پوچھے ہوئے کچھ دنوں کے لیے یا کچھ مہینوں کے لیے جنگ لگا سکتا ہے، جبکہ پارلیمانی نظام کے اندر ایسا نہیں ہوتا، وہاں پر جنگ لگانے کے لیے پوری پارلیمنٹ سے منظوری لینا پڑتی ہے۔ تو یہ دو چیزیں جو ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ ایک اور جو فرق ہے کہ جو صدارتی نظام ہے اس کے اندر جو ہیڈ آف گورنمنٹ ہے اور ہیڈ آف اسٹیٹ ہے وہ دونوں صدر ہوتا ہے، جبکہ پارلیمانی نظام کے اندر ہیڈ آف گورنمنٹ جو ہے وہ وزیر اعظم ہوتا ہے اور ہیڈ آف اسٹیٹ صدر ہوتا ہے، لیکن صدارتی نظام کے اندر یہ دونوں طاقتیں جو ہیں وہ صدر کے پاس ہی ہوتی ہیں، اور صدر ہر چیز کا کرتا دھرتا ہے، اور صدر کو جو ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے بھی نہیں ہٹایا جا سکتا، جیسے پارلیمانی نظام کے اندر وزیر اعظم کو ہٹایا جا سکتا ہے۔ صدارتی نظام میں صدر کو ہٹانے کے لیے اس کی امپیچمنٹ کا پروسیس ہے، یعنی اگر صدر نے کوئی ہائی ٹریزن ملک کے ساتھ غداری کی ہے یا کوئی ایسا کام کیا اور اس کے ثبوت سامنے آ گئے ہیں، تو پھر پارلیمنٹ جو ہے اس کے اندر صدر کے خلاف ایک جو قرارداد ہے وہ لائی جاتی ہے سامنے، اور پھر اس قرارداد کو جو ہے اکثریتی جماعت جو ہے منظور کرتی ہے، اور پھر اس کو آگے پروسیڈ کرنے کے لیے چلانے کے لیے جو ملک کا چیف آف جسٹس ہے عدلیہ کا، یعنی سپریم کورٹ کا جو چیف آف جسٹس ہے وہ ہیڈ بنتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ کچھ دوسرے ممبر ہوتے ہیں، پھر سنوائی ہوتی ہے، اور اگر صدر جو ہے وہ گناہ گار نکلتا ہے تو پھر اس کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ یعنی یہ طریقہ کار اس طرح کہ صدر کو ہٹانے کے لیے صدارتی نظام کے اندر پہلے ایک قرارداد منظور کی جاتی ہے پارلیمنٹ کے اندر، اور اس کے بعد جو ہے چیف جسٹس اس کو سنتا ہے اور پھر صدر کو ہٹایا جاتا ہے۔ یعنی اس طرح نہیں ہے کہ ووٹ دے کر ہی صدر کو ہٹایا جائے، یہ صرف پارلیمانی نظام کے اندر ہوتا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان دونوں نظاموں کے اندر بہتر کون سا نظام ہے۔ اب صدارتی نظام جو ہے اس میں تو جو پاور ہے وہ ون مین شو جو ہے وہ ہے، یعنی ایک آدمی نے جو چیز جہاں پر رکھ دی اور اس نے کہا یہ کرنا ہے تو یہ کرنا ہے، اگر یہ نہیں کرنا تو نہیں کرنا، یعنی ون مین پاور شو ہے کہ ایک آدمی کے پاس ساری طاقت ہوتی ہے اور وہ جس طرف ملک کو چاہے، جس طرف کیبنٹ کو چاہے وہ لے کر جا سکتا ہے۔ تو یہ تو زیادہ خطرناک نظام لگتا ہے ویسے کامن سینس سے بھی، اور ملک کے فائدے کے لیے بھی کم لگتا ہے، لیکن امریکہ جیسے سپر پاور کے ہاں یہی نظام چل رہا ہے۔ لیکن جو دوسرا پارلیمانی نظام ہے اس میں کچھ کسی قسم کی یعنی کہ گنجائش ہے کہ جو وزیر اعظم ہے اس کو ایک تو پارٹی اور دوسرا جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں وہ فورس کر سکتے ہیں کہ یہ بل منظور نہیں ہوگا، یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے، یہ کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے، یعنی کسی حد تک وہ جواب دہ ہے۔ اس کے علاوہ وہ عدالت کو بھی جواب دہ ہے۔ تو یہی ڈسکشن سے سامنے آ رہا ہے کہ جو پارلیمانی نظام ہے اگر وہ صحیح طرح سے چلایا جائے تو ملک کے لیے وہی بہتر ہے۔ آگے دیکھتے ہیں کہ جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہاں تک جو کوئی نظام ہے بنانے کے لیے کامیاب ہوتی ہیں، صدارتی یا پارلیمانی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جس نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔